बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आयशा ख्वाजा और गौहर पब्लिशर के प्लेटफॉर्म पर आपको खुशामदीद कहती हूँ। आवर मोटो इज़ रीडिफाइनिंग द जियोग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कॉन्सेप्चुअल लर्निंग। तलबा, आज हम बात करेंगे गौहर निदाई उर्दू चहारम के सबक नंबर 3 की, और ये सबक है आपके सफ़ा नंबर 18 पे। तो जल्दी से अपनी किताबें लाइए और खोल लीजिए। तलबा, आपके सबक नंबर 3 का नाम है मुअल्लिम आज़म सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। तलबा, सबक शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगी कि सबक पढ़ते हुए अपनी पूरी तवज्जो किताब की तरफ रखिएगा, क्योंकि ये वो सबक है जिसे पढ़ने का भी हमें सवाब होगा। क्योंकि जब जब हमारे पैगम्बर का यहाँ नाम आएगा हम दरूद शरीफ पढ़ेंगे और मेरे साथ साथ आप भी पढ़ेंगे, ताकि हमारी नेकियों में इजाफा हो। लेकिन सबक पढ़ने से पहले मैं आपसे चंद सवालात करना चाहूँगी। सवाल नंबर 1, उस्ताद होना आपको कैसा लगता है? क्या आपका दिल चाहता है कि आप उस्ताद बने और दूसरों को पढ़ाएं? मुझे लगता है कुछ बच्चों का दिल कर रहा है। चलें, अब मुझे जल्दी से एक और सवाल का जवाब दें कि दुनिया में सबसे बड़े उस्ताद कौन हुए? यानी जब से ये दुनिया बनी हुई है बहुत से असातिज़ा दुनिया में आए, लेकिन इस दुनिया में वो कौन सा उस्ताद है जो सबसे अजीम है? सोचिए और बताइए। शाबाश, मुझे पता है सब बच्चों को ये बात मालूम होगी कि सबसे अजीम जो मुअल्लिम हैं, जो सबसे अजीम उस्ताद हैं, वो हैं हमारे पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। तो अब हम बाकायदा अपने सबक का आगाज़ करते हैं। तलबा, सबसे पहले हम बात करेंगे सफ़ा नंबर 19 पर मौजूद ख़ास अल्फाज की। पहला लफ्ज़ है मुनक्किद करना। मुनक्किद करने के मानी है कायम करना या मनाना। नंबर 2, ख़ातमुन नबीयीन। ख़ातमुन नबीयीन के मानी है आखिरी नबी, नबियों पर मोहर लग गई, यानी इसके बाद अब कोई और नबी नहीं आएगा। नंबर 3 है मनसब। मनसब के मानी है ओहदा। अगला लफ्ज़ है खचाखच। खचाखच के मानी है पूरी तरह से भरा हुआ। अगला लफ्ज़ है फ़रीज़ा अंजाम देना। फ़रीज़ा अंजाम देने के मानी है अपना फ़र्ज़ पूरा करना। और आखिरी लफ्ज़ है जामे। जामे का मतलब होता है मुकम्मल यानी कंप्लीट। अब हम सबक पढ़ते हैं। पिछले दिनों स्कूल में सीरतुन नबी के उन्वान से एक तकरीरी मुकाबले का एहतमाम किया गया। इस साल मुकाबले का उन्वान था हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम बतौर मुअल्लिम आज़म। मुकाबले में 4 स्कूलों के तलबा और तालिबात हिस्सा ले रहे थे। मुकाबला गवर्नमेंट हाई स्कूल के हाल में मुनक्किद किया गया था। उसी स्कूल के प्रिंसिपल साहब इस तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी थे। हाल खचाखच भरा हुआ था। सब लोग बेचैनी से मुकाबला शुरू होने का इंतज़ार कर रहे थे। आखिर स्टेज से ऐलान हुआ कि तकरीब का बाकायदा आगाज़ हुआ चाहता है। सबसे पहले तिलावत कुरान मजीद हुई और इसके बाद नात पेश की गई। नात के अशार कुछ यूँ थे: वो हक़ की बातें बताने वाला, वो सीधा रास्ता दिखाने वाला, वो रहबर व रहनुमा हमारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम हमारे। अब तुलबा, आप अपना सफ़ा पलटिए और हम चलते हैं सफ़ा नंबर 20 पर। सब लोगों ने ज़ीशान अहमद को खूबसूरत आवाज़ में नात पेश करने पर दाद दी। तकरीरी मुकाबले के पहले मुकर्रर जमात चहारम के तालिब इल्म तबस्सुम अली थे। तबस्सुम ने हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम के इस फरमान से अपनी तकरीर का आगाज़ किया: इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमन, यानी मैं मुअल्लिम बनाकर भेजा गया। उन्होंने सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम के मुख्तलिफ़ वाक़यात से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम के बतौर उस्ताद होने को बयान किया।
ان کا کہنا تھا کہ ایک اچھے اور کامیاب استاد کے لیے ضروری ہے کہ وہ دوسروں کو کوئی بات سمجھانے سے پہلے خود اس پر عمل کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ساری زندگی میں ہمیں ایسا ہی نظر آتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے جو بھی کام اوروں کو سکھانا چاہا پہلے خود عمل کیا۔ حریم فاطمہ نے اپنی تقریر میں معلم کے منصب کی وضاحت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ معلم کا کام محض معلومات دینا نہیں بلکہ اپنے طالب علموں کے کردار اور اخلاق کی تعمیر کرنا ہے۔ حریم فاطمہ نے قرآن مجید کی اس آیت کا حوالہ دیا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق کے منصب پر ہونے کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ ترجمہ: بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم خلق عظیم کے مرتبے پر فائز ہیں۔ سورہ قلم آیت نمبر 4۔ حریم نے کہا، انسانی معاشرے میں امن و سکون اور ترقی و خوشحالی کے لیے ضروری ہے کہ لوگوں کو اعلیٰ اخلاق کی تعلیم دی جائے، ان کی کردار سازی اس طرح کی جائے کہ ہر کوئی دوسرے کی عزت کرے۔ دل پذیر احمد نے اپنی تقریر میں انسان کی پیدائش کے مقصد کو موضوع بنایا۔ اس کا کہنا تھا کہ انسان کی تخلیق کا مقصد اللہ کی عبادت بتایا گیا ہے۔ یہ مقصد کیسے حاصل ہو سکتا ہے؟ اس کے لیے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی زندگی سے رہنمائی لینی پڑتی ہے۔ اس کا کہنا تھا کہ انسان کے اس بنیادی مقصد کو اس وقت تک نہیں سمجھا جا سکتا جب تک معلم اعظم حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ نہ کیا جائے۔ ہم ہادی اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی زندگی کو سامنے رکھ کر ہی آگے بڑھ سکتے ہیں۔ لبنہ احمد نے معلم کی وسیع ترین مفہوم پر روشنی ڈالی اور بتایا کہ معلم اپنے طالب علموں کی روحانی، ذہنی، جسمانی، معاشرتی اور اخلاقی نشو و نما اور تربیت کا فریضہ انجام دیتا ہے۔ وہ انسان کو اپنی زندگی کے مقصد سے آگاہ کرتا ہے، اسے اپنے خالق کے قریب ہونے کا درس دیتا ہے اور معاشرے میں تمام لوگوں کے حقوق ادا کرتے ہوئے ایک پرسکون زندگی گزارنے کا اہل بناتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی زندگی کا ہر پہلو بہت جامع ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی تربیت کا نتیجہ تھا کہ چند برسوں میں مسلمان دنیا کی سپر پاور بن گئے۔ تقریب کے اختتام پر مہمان خصوصی نے تمام مقررین کو سراہا، ان کی حوصلہ افزائی کی اور ان میں انعامات تقسیم کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ آج بھی معلمی ایک مقدس پیشہ ہے۔ ہمارے اساتذہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی زندگی سے روشنی لے کر اپنے طالب علموں کی سچی بھلائی اور خیر خواہی کو سامنے رکھتے ہوئے ان کی شخصیت کو ہر پہلو سے نکھاریں تاکہ ہم پاکستان کو ایک پرامن اور ترقی یافتہ ملک بنا سکیں۔ طلبہ، میں امید کرتی ہوں کہ کتاب کا سبق نمبر 3 آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگلی ویڈیو لیسن آنے تک اپنے اور اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔